वजीर दिफा ख्वाजा आसिम ने सिस्टम डीरेल होने के खदशे का इजहार कर दिया। निजी टीवी को इंटरव्यू में कहा, सूरत हाल तशवीशनाक और गैर यकीनी है। हफ्ते 10 दिन में सब मामलात वाज़े हो जाएंगे। हुकूमत बचाने के लिए किसी भी हद तक जाएंगे। इलेक्शन कलअदम करने का भरपूर दिफा करेंगे। पीटीआई पर पाबंदी लगाने का ऐलान जल्दबाजी में किया गया। इत्तेहादियों से मुशावरत करनी चाहिए थी। मेरे ख्याल में 9 मई वाक़े पर ही पीटीआई पर पाबंदी लगनी चाहिए थी। सरगोशियाँ हो रही हैं, अक्टूबर आने दें, इंतखाबात से मुतालिक दरख्वास्त लगा देंगे। हमारे पास जो दवा है इस्तेमाल करेंगे। सियासी हालात के ज़िम्मेदार सिर्फ सियासतदान नहीं, अदलिया भी है। बानी पीटीआई की रिहाई की सूरत हाल नज़र नहीं आ रही। सिफारती सतह हो या कोई और, पीटीआई को अमरीका से इमदाद मिल रही है। पीटीआई ने अपनी हमायत के लिए अमरीका में लॉबीज हायर कर रखी। 1 महीने तक आपने इंचार्ज जजेस को लाना और वो भी 3 साल के लिए बदनीयती पर मबनी है। हम नहीं समझते इससे कौम की फलाह होगी, इससे और ही बदएतमादी बढ़ेगी। बहैसियत सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और लीडर ऑफ द ऑपोजिशन कौमी असेंबली में मैं वाज़े तौर पे ये बात करना चाहता हूँ, किसी का बाप भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नहीं बैन कर सकता। एडॉक जजेस की तैनाती पर हलचल। तहरीक इंसाफ का सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जाने का ऐलान। पीटीआई का एडॉक जजेस की तकर्री के खिलाफ पार्लियामेंट हाउस से सुप्रीम कोर्ट तक पैदल मार्च। चीफ इलेक्शन कमिश्नर से फिर इस्तीफा मांग लिया। बैरिस्टर गौर खान ने कहा, सुप्रीम कोर्ट में एडॉक जजेस लगाना बदनीयती है। सुप्रीम कोर्ट में बाकायदा रिजर्वेशन भिजवा रहे हैं। मखसूस नशिस्तों का फौरी नोटिफिकेशन किया जाए। उमर अयूब बोले, किसी का बाप भी हमारी पार्टी पर पाबंदी नहीं लगा सकता। चीफ इलेक्शन कमिश्नर फौरी इस्तीफा दें वरना आर्टिकल 6 लगेगा। ज़रताज गुल ने कहा, तहरीक इंसाफ थी और रहेगी। शिबली फराज ने कहा, मैंडेट अब अवाम के नुमाइंदों के पास जा रहा है। पीटीआई और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के मुश्तरका इजलास में पीटीआई की मखसूस नशिस्तों की लिस्टों पर भी मुशावरत मुकम्मल। जस्टिस रिटायर मशीद आलम के बाद जस्टिस रिटायर मकबूल बाकर की भी हेडॉक जज बनने से माजरत। जुडिशल कमीशन को आगाह कर दिया। जस्टिस रिटायर मकबूल बाकर ने अपने नोट में एडॉक जज की तैनाती को आईनी करार देते हुए कहा, इस मामले पर होने वाली तनकीद बिला जवाज है। जस्टिस रिटायर सरदार तारिक मसूद और जस्टिस रिटायर मजहब आलम मियां खैल एडॉक जज बनने पर रजामंदी जाहिर कर चुके। एडॉक जजेस की तकरीर से मुतालिक चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा की सदारत में जुडिशल कमीशन का इजलास आज होगा। आइन एडॉक जजेस की तैनाती की इजाज़त देता है। एडॉक जजेस चीफ जस्टिस ने नहीं, जुडिशल कमीशन ने मुकर्रर करने हैं। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा की मुद्दत मुलाजमत में तौसील नहीं हो रही। वफाकी वजीर कानून की वजाहत। आज़म नज़ीर तारक कहते हैं, चीफ जस्टिस से जुडिशल कमीशन की मीटिंग के हवाले से मुलाकात हुई थी। उस वक्त मुद्दत मुलाजमत में तौसी का मामला भी ज़ेर बहस आया। चीफ जस्टिस ने कहा, मुद्दत मुलाजमत की तौसी में दिलचस्पी नहीं। जस्टिस मंसूर अली शाह चीफ जस्टिस की मुद्दत मुलाजमत में तौसी की तजवीज़ से मुत्तफिक थे। जुडिशल सिस्टम की इस्लाहात के लिए आइनी तरमीम के हक़ में हूँ। तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं पर आर्टिकल 6 का जेन्युइन केस है। तहरीक अदम एतमाद की मौजूदगी में असम्बलियाँ तहलील करके तहरीक इंसाफ ने आइन की खिलाफ वर्जी की। पिछले साल पीटीआई पर पाबंदी ना लगाने का फैसला सियासी माहौल को बरकरार रखने के लिए किया था। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद पीटीआई की मखसूस नशिस्तों का इंतजार। इलेक्शन कमीशन ने नज़रसानी का इंदिया दे दिया। सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद के लिए इलेक्शन कमीशन का पहला मुशावरती इजलास बेनतीजा खत्म। इजलास में सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन और लीगल विंग्स के हुक्काम की ब्रीफिंग। कहा गया, सुप्रीम कोर्ट के फैसले में 2 हल्फनामों से मुतालिक अबहम मौजूद है। एक रुकन के 2 हल्फनामों से मुतालिक बहम दूर करने के लिए जजेस से इन चैम्बर रिव्यू किया जा सकता है। पीटीआई का तंजीमी ढांचा मौजूद नहीं। तंजीमी ढांचा ना होने से बहम है किसकी मखसूस लिस्टें मंजूर की जाएं। इजलास आज दोबारा होगा। चीफ इलेक्शन कमीशन की चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट से भी मुलाकात। इलेक्शन ट्राइब्यूनल्स की तश्कील पर तबादला ख्याल किया गया। सुप्रीम कोर्ट में मखसूस नशिस्तों पर फैसले के खिलाफ नजरसानी दरख्वास्त। रजिस्ट्रार ऑफिस ने मुस्लिमीन नून की दरख्वास्त को नंबर अलॉट कर दिया। ज़राए के मुताबिक दरख्वास्त को 312 नंबर अलॉट किया गया।
مقصود نشستوں پر عدالتی فیصلے کے بعد نون لیگ کی مشکلات میں اضافہ، نواز شریف کا اتحادیوں سے رابطوں کا بھی فیصلہ، اثر نو سیاسی صورتحال کا جائزہ لیا جائے گا، نواز شریف خود صدر آصف علی زرداری، قافلے کے سربراہ چودھری شجاعت حسین اور دیگر سے مشاورت کریں گے۔ نواز شریف مری سے لاہور پہنچ گئے، پارٹی کا مرکزی اجلاس طلب کر لیا۔ سرمایہ داروں کو ٹیکس نیٹ میں لائیں، غریب طبقے پر اضافی بوجھ نہ ڈالا جائے، وزیر اعظم شہباز شریف کی ایف بی آر کو ہدایت۔ ایف بی آر میں اصلاحات کے لیے اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا، ایف بی آر ڈیجیٹلائزیشن کے مثبت نتائج سامنے آنا شروع ہو گئے۔ 4 مہینوں کے دوران ٹیکس ریفنڈ میں 800 ارب کا فراڈ پکڑا گیا۔ اصلاحات کے منصوبوں میں غیر ضروری تاخیر افسوسناک ہے، سیز ٹیکس ریفنڈز کی ادائیگی میں کوئی تاخیر برداشت نہیں کی جائے گی۔ وزیر اعظم کی تاجر دوست موبائل فون ایپلیکیشن کو مزید فعال بنانے کے لیے ریٹیلرز کے ساتھ مشاورت جاری رکھنے کی ہدایت۔ صنم جاوید کی گرفتاری غیر قانونی قرار، اٹارنی جنرل نے کہا، بلوچستان پولیس راہداری ریمانڈ کی استدعا پر زور نہیں دے رہی۔ صنم جاوید کو مزید کسی مقدمے میں گرفتار نہیں کیا جائے گا، اپنی مرضی سے کہیں بھی جا سکتی ہیں۔ جسٹس گلحسن اورنگزیب نے وکیل سے کہا، انٹرنیٹ پر دیکھا صنم جاوید بہت نامناسب زبان استعمال کرتی ہیں، آپ گارنٹی دیتے ہیں کہ آئندہ نامناسب گفتگو نہیں کریں گی؟ وکیل نے کہا، صنم جاوید آئندہ نامناسب الفاظ استعمال نہیں کریں گی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے رہائی کی درخواست نپٹا دی۔ معظم جدوئی کو ریلیف، جمشید دستی پر دہشت گردی کا مقدمہ، علاقہ مجسٹریٹ نے مظفر گڑھ سے گرفتار ایم این اے معظم جدوئی کو اینٹی کرپشن کے مقدمے سے ڈسچارج کر دیا۔ پی ٹی آئی کارکنوں کی معظم خان جتوئی اور بانی پی ٹی آئی کے حق میں نعرے بازی۔ دوسری جانب پولیس اہلکاروں پر فائرنگ کے الزام میں پی ٹی آئی رہنما جمشید دستی اور بھتیجے سمیت 15 افراد کے خلاف مقدمہ درج، ازداد دہشت گردی ایکٹ سمیت دیگر دفعات بھی شامل۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی نے نئے توشہ خانہ کیس میں گرفتاری اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج کر دی، گرفتاری غیر قانونی قرار دے کر رہا کرنے کی درخواست دائر۔ موقف اختیار کیا، سیاسی مخالفین نیب کو مسلسل سیاسی انتقام کے لیے استعمال کر رہے ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کا بانی پی ٹی آئی پر 200 سے زائد مقدمات کے اندراج پر حیرت کا اظہار۔ سماعت کے دوران جسٹس سردار اعجاز اسحاق نے استفسار کیا، کیا یہ سب جائز کیس ہیں؟ لگتا ہے یہ سب سیاسی نتائج والے ہی کیسز ہیں۔ سپرنٹینڈنٹ جیل نے بانی پی ٹی آئی کی ملاقاتوں کی فہرست جمع کروا دی۔ ادھر نیب کا بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی سے تفتیش کا چوتھا مرحلہ بھی مکمل، تحفے میں ملے جیولری سیٹ سے متعلق سوالات بھی کیے گئے۔ چین کی پیپلز لبریشن آرمی کے قیام کے 97ویں سالگرہ، آج جی ایچ کیو میں تقریب، پاکستان میں چین کے سفیر کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے چینی مہمانوں کا استقبال کیا۔ آرمی چیف نے چینی دفاع، سلامتی اور ملک کی ترقی میں پی ایل اے کے تعاون کی تعریف کی، کہا پاک فوج اور پیپلز لبریشن آرمی کے درمیان تعلقات مضبوط ہیں، کوئی طاقت پاک چین دوستی ختم نہیں کر سکتی۔ چینی سفیر نے کہا، پاکستان نے خطے میں امن و استحکام کے لیے بڑی قربانیاں دیں، پاکستانی فوج ہمیشہ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں سب سے آگے رہی۔ ملک میں بجلی نہیں آ رہی، صرف بل آ رہے ہیں، پاور سیکٹر کا مسئلہ دہشت گردی سے بھی بڑا ہے۔ مصطفیٰ کمال برس پڑے، کہا پاور اور گیس سیکٹر کا قرض 5000 ارب روپے تک پہنچ چکا، ضرورت سے زیادہ بجلی ہے لیکن پھر بھی لوڈ شیڈنگ ہو رہی۔ بجلی مہیا کرنے والے 20 اداروں میں سے 19 سرکاری اور 1 نجی ہے، ہمارے پاس ٹرانسمیشن لائنز ہی نہیں کہ لوگوں تک بجلی پہنچائیں۔ دنیا کی سب سے بڑی بس ساز کمپنی یوٹونگ کا کراچی میں انٹر سٹی اور الیکٹرک بسوں کا پلانٹ لگانے کا فیصلہ، کام 3 ماہ میں شروع ہو جائے گا۔ سندھ کے سینئر وزیر شجی انعام میمن نے بڑی خوشخبری دے دی۔ یوٹونگ بس کمپنی کے حکام کی صوبائی وزیر شجی انعام میمن سے ملاقات، شجی انعام میمن نے بتایا پلانٹ کا کام اگلے سال مکمل ہو جائے گا، الیکٹرک اور ہائبرڈ ڈیزل بسیں تیار کی جائیں گی، پاکستان کا زر مبادلہ بھی بچے گا۔
पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में तेजी बरकरार। कारोबार के दौरान इंडेक्स में 684 पॉइंट्स का इजाफा। 100 इंडेक्स 81,839 की सतह पर बंद। सोने की कीमत में रिकॉर्ड इजाफा, 4,600 रुपये इजाफे से सोने की फी तोला कीमत 2,54,000 रुपये हो गई। इंटरबैंक में डॉलर 6 पैसे इजाफे से 278 रुपये 11 पैसे में फरोख्त होता रहा। वज़ीर आला सिंध कराची को तजावुज़ात से पाक करने के लिए इन एक्शन, फुटपाथ, ग्रीन बेल्ट और सड़कों से तजावुज़ात के खात्मे के लिए 2 हफ्ते में प्लान तरतीब देने की हिदायत। कहा, मुझे शहर साफ सुथरा चाहिए, सड़कों पर किसी किस्म की कोई रुकावट मंजूर नहीं। पार्किंग एरियाज बाकायदगी से नामजद किए जाएं, सड़कों पर पार्किंग की बिल्कुल इजाज़त नहीं होगी।